बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टैलेंट न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। KPK में अमन के दुश्मनों का वार। पेशावर के किस्सा खानी बाजार की जामिया मस्जिद में धमाका, 50 से जायद अफराद शहीद, मुताद्दिद जख्मी। धमाके के वक्त लोग नमाज जुम्मा की अदायगी में मसरूफ थे। जख्मी लेडी रीडिंग अस्पताल मुंतकिल। पेशावर के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। पुलिस ने इलाके को घेरे में ले लिया। CCPO पेशावर के मुताबिक 2 हमलावरों ने मस्जिद में घुसने की कोशिश की। रुकने पर दहशतगर्दों ने अहलकारों पर फायरिंग की। कुछ देर बाद धमाका हुआ। CCPO के मुताबिक धमाका मस्जिद में दूसरी सफ में हुआ। धमाके में तकरीबन 5 किलोग्राम बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया। काले कपड़ों में मलबूस हमलावर ने मस्जिद में दाखिल होने की कोशिश की। हमलावर ने पहले 5 से 6 फायर किए। सिक्योरिटी हसार तोड़कर मस्जिद में दाखिल हुआ। मिंबर के करीब जाकर खुद को धमाके से उड़ा दिया। ऐनी शाहिदीन का बयान, मस्जिद के करीब ही एक घर पर 1.5 साल पहले दस्ती बमों से हमला किया गया था। पेशावर में खुदकुश धमाका। वजीर आजम इमरान खान से वजीर दाखिला शेख रशीद की अहम मुलाकात। पेशावर वाक़े से मुतालिक वजीर आजम को ब्रीफिंग। पाकिस्तान के दौरे पर मौजूद ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम को दी जाने वाली सिक्योरिटी से मुतालिक भी आगाह किया। शेख रशीद ने बम धमाके की मजम्मत करते हुए कहा, धमाका साजिश के तहत पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश है। शेख रशीद का कहना था, गैर मुल्की कुव्वतों को ऑस्ट्रेलियाई टीम की आमद बर्दाश्त नहीं हुई। गैर मुल्की कुव्वतें पाकिस्तान का अमन खराब करना चाहती हैं। धमाका मुल्क को कमजोर करने की साजिश करार दे दी। वजीर आजम इमरान खान की पेशावर धमाके की मजम्मत। IG से रिपोर्ट तलब कर ली। कीमती इंसानी जानों के नुकसान पर अफसोस का इजहार। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी, स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही, शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान, अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की जानिब से पेशावर धमाके की शदीद अल्फाज में मजम्मत। कहा, दुश्मन पाकिस्तान का अमन तबाह करना चाहता है। दहशतगर्दों ने मासूम नमाजियों को निशाना बनाकर इंसानियत पर हमला किया। जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए भी दुआ। ऑस्ट्रेलिया के लेजेंडरी स्पिनर शेन वॉर्न दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए। शेन वॉर्न की उम्र 52 साल थी। ऑस्ट्रेलियाई मीडिया के मुताबिक ऑस्ट्रेलियन लेग स्पिनर शेन वॉर्न थाईलैंड में मुर्दा हालत में पाए गए। शेन वॉर्न ने ऑस्ट्रेलिया की जानिब से 145 टेस्ट मैचेस में 708 विकेटें लीं। शेन वॉर्न ने 194 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में 293 खिलाड़ियों को आउट किया। शेन वॉर्न ने 1992 से 2007 तक ऑस्ट्रेलिया की नुमाइंदगी की। खानेवाल में पीपल्स पार्टी का अवामी मार्च। कंटेनर पर खड़ी आसफा भुट्टो जरदारी से कैमरे वाला ड्रोन टकरा गया। ड्रोन लगने के बाद आसफा और बिलावल दोनों कंटेनर्स के अंदर चले गए, जहां आसफा भुट्टो को तिब्बी इमदाद दी गई। बिलावल भुट्टो की सिक्योरिटी ने ड्रोन ऑपरेटर को पकड़ लिया। कारकुनों से खिताब में बिलावल का कहना था, आसफा आगे भी हमारे साथ होगी। पता नहीं जानबूझकर या गलती से किसी चैनल का ड्रोन आसफा को लगा। बिलावल भुट्टो का कहना था, शहीद बीबी की बेटी बहुत बहादुर है। बिलावल भुट्टो जरदारी की यूसुफ रजा गिलानी और खुर्शीद शाह को इस्लामाबाद पहुंचने की हिदायत। अदम एतमाद की तैयारी और सियासी रहनुमाओं से मुलाकातों की भी हिदायत। मुराद अली शाह, सईद गनी, निसार खोड़ो काफिले के साथ चलेंगे। पीपल्स पार्टी के अवामी मार्च का साहिवाल में पड़ाव। कारवां कल लाहौर की तरफ रवाना होगा। पीपल्स पार्टी का पड़ाव की जगह तब्दील करने का फैसला।
फैज आबाद के बजाय अब डी चौक पर जलसे का फैसला, इस्लामाबाद इंतजामिया से इजाजत मांग ली। इस तरह सिंध के लोग तलाश कर रहे हैं किसी मसीहा की जो आकर उन्हें इस अजाब से निकाले जिस अजाब में आज सिंध मुब्तला है। सिंध पीपल्स पार्टी के हाथों में गिरवी है। जरदारी खानदान की तर्ज सियासत से बाशऊर सिंधी मायूस हो चुका और पीपल्स पार्टी से इनखला कर रहा है। शाह महमूद कुरैशी की बिलावल पर तनकीद, कहा सिंध के अवाम किसी मसीहा की तलाश में है जो उन्हें जरदारी के अजाब से निकाले। बाशऊर सिंधी तीर को अब तोड़ देगा। बदीन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, ऑपोजिशन जमातों के आपस में दिल साफ नहीं, पीपल्स पार्टी और नून लीग भी एक दूसरे से मुखलिस नहीं। इमरान खान के खौफ से ऑपोजिशन जमातें एक हो गईं। पार्लियामेंट हमला केस में सरदारती इस्तिस्ना खत्म करने की दरख्वास्त दायर, सदर आरिफ अलवी इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश। पार्लियामेंट हमला केस में इस्तिस्ना खत्म करने और बरियत की दरख्वास्त दायर की। केस का फैसला 9 मार्च को सुनाया जाएगा। ऑपोजिशन की बागडोर बेमानी, हुकूमत को सबकत हासिल है। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ऑपोजिशन की नाकामी के लिए पुरअज़्म, कहा ऑपोजिशन की सियासत चमकाने की कोशिशें नाकाम रहेंगी। बदकिस्मती से ऑपोजिशन ने कौमी मफादात को बलाए ताक रखा हुआ है। ऑपोजिशन की सीरीज का आखिरी सीजन चल रहा है, फिर ड्रामा खत्म। हसन खावर की ऑपोजिशन पर तनकीद, कहा इत्तेहादियों ने वादों का पास रखा, वो हुकूमत के साथ हैं। 2 बड़ी ऑपोजिशन जमातों ने न सिर्फ फिजाई आलूदगी फैलाई बल्कि सियासी आलूदगी भी फैलाने के दर पे हैं। रमजान शुगर मिल्स केस में शहबाज शरीफ की बरियत की दरखास्त पर नैब से जवाब तलब। शहबाज शरीफ तबीयत की नासाजी पर एहतसाब अदालत पेश न हुए, हाजिरी मुआफी की दरखास्त जमा कराई। वकील ने दलाइल दिए। अदालत ने नैब को 11 मार्च के लिए नोटिस जारी कर दिए। एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ फैमिली के वकला से हतमी दलाइल तलब कर लिए। वकला ने बताया असासे मुंजमद करने का अदालती फैसला हकाइक के बरक्स है। बिजनेस पार्टनर मुतासिर हुए, असासा जात मुंजमद करने के अहकामात को कालदम करार दे। हुकूमत का रमजान में यूटिलिटी स्टोर्स पर 8 अरब 28 करोड़ रुपए सब्सिडी देने का फैसला। 19 अशिया जरूरिया पर सब्सिडी दी जाएगी। रमजान रिलीफ पैकेज के तहत सबसे ज्यादा सब्सिडी घी के लिए मुख्तस करने की तजवीज। घी के लिए 4 अरब 5 करोड़ रुपए की सब्सिडी दिए जाने का इम्कान। आटे पर 2 अरब 53 करोड़ 40 लाख रुपए, चीनी पर 75 करोड़ रुपए की सब्सिडी देने की तजवीज। यूटिलिटी स्टोर्स की जानिब से 1500 से जायद मुख्तलिफ ब्रांडेड अशिया पर भी शहरियों को रिलीफ दिया जाएगा। पब्बी में पाक सऊदी काउंटर टेररिज्म मशकें इख्तिताम पजीर। मुश्तरका फौजी मशकें 2 हफ्ते तक जारी रहीं। ISPR के मुताबिक इंसदाद दहशतगर्दी की ऑपरेशंस महासरा, पेट्रोलिंग और बारूदी मवाद को नाकारा बनाना भी मशकों का हिस्सा थीं। कोरोना की 5वीं लहर के वार कम होने लगे। मुस्बत केसेस की शरह 2.5% रिकॉर्ड। मज़ीद 11 मरीजों का इंतकाल। अमवात 30,248 तक जा पहुंची। 953 नए केसेस रिपोर्ट। मरीजों की तादाद 15,12,707 हो गई। 14,51,665 मरीज सेहतयाब। 890 मरीजों की हालत तशवीशनाक। गैस की कीमत में कमी ना होने पर LPG इंडस्ट्रीज एसोसिएशन ने धरने की धमकी दे दी। इरफान खोकर कहते हैं पेट्रोल की तरह LPG पर भी टैक्स खत्म किया जाए। मुतालबा ना माना तो 24 मार्च को इस्लामाबाद में धरना देंगे। यूक्रेन में वाक़े यूरोप के सबसे बड़े जोहरी प्लांट में आग लग गई। आग रूसी बमबारी के बाइस लगी।
रूसी फौजियों ने टैंकों की मदद से शहर में दाखिल होने और जौहरी प्लांट पर कब्जा करने की कोशिश की। मज़ाहमत पर जौहरी प्लांट पर मिसाइलों की बारिश कर दी। यूक्रेन के वज़ीर ख़ारजा कहते हैं, जौहरी प्लांट में धमाका हुआ तो चेरनोबिल से 10 गुना ज्यादा तबाही होगी। अमेरिका की वज़ीर तवानाई जेनिफर ग्रेन का कहना है, यूक्रेन में जौहरी प्लांट को महफूज तरीक़ाकार और ज़ाब्तों के तहत बंद कर दिया गया है। आओ मुज़ाकरात करें, यूक्रेनी सदर की पुतिन को पेशकश। कहते हैं, पेश की शराइत के बगैर बातचीत करना होगी। यूरोप फौरी तौर पर यूक्रेन को नो फ्लाई जोन करार दे। फिजाई हदूद बंद नहीं कर सकते तो मुझे तैयारे फराहम करें। अगली बारी लिटुविया, लिथुनिया, एस्टोनिया की आएगी। मगरिब का रूस मुखालिफ बयानिया बर्बाद कर देंगे। पुतिन का अमरीकी इत्तेहादियों को पैगाम। कहते हैं, यूक्रेन में ऑपरेशन प्लान के मुताबिक आगे बढ़ रहा है। यूक्रेन की फौज ने हजारों गैर मुल्कियों को यरगमाल बनाया है। हमारी अफवाज ने अवाम के इनखला के लिए महफूज रास्ता दिया। यूक्रेनी कौम परस्तों ने महफूज रास्तों को बंद कर दिया। अमेरिका ने भारत को अहम सिक्योरिटी पार्टनर करार दे दिया। रूस से दूर रहने का मशवरा। अमेरिकी हुकाम की रूसी हमले की मजम्मत के लिए इज्तिमाई रद्द-ए-अमल के लिए राब्ता। पैगाम दिया कि रूसी बैंकों पर पाबंदियां लगने से बड़े हथियारों का निजाम खरीदना बहुत मुश्किल होगा। Punch through into the offside. और पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान पहला टेस्ट मैच। ग्रीन कैप्स ने एक विकेट के नुकसान पर 245 रन बना लिए। रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में खेले जाने वाले मैच में कप्तान बाबर आजम ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग का फैसला किया। इमामुल हक की शानदार बल्लेबाजी का मुजाहिरा, 2 छक्कों और 13 चौकों की मदद से टेस्ट करियर की पहली सेंचुरी स्कोर की। अजहर अली 42 रन के साथ विकेट पर मौजूद। वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे पेशावर की। पेशावर के किस्सा खानी बाजार के इलाके गुजर असलदार की जामिया मस्जिद में नमाज जुम्मा के दौरान खुदकुश धमाके के नतीजे में इमाम इरशाद खलीजी समेत 50 से जायद शहीद हो गए। हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा के तर्जमान बैरिस्टर मोहम्मद सैफ ने तस्दीक की कि मस्जिद के अंदर होने वाला धमाका खुदकुश था, जिसमें 2 हमलावर मुलव्विस थे। पेशावर के किस्सा खानी बाजार में नमाज जुम्मा के दौरान 2 हमलावर जामे मस्जिद के गेट पर आए और पुलिस एहलकारों पर फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में 2 पुलिस एहलकार मौके पर शहीद हो गए, जबकि दूसरा जख्मी हो गया। हमलावर फायरिंग के बाद जामे मस्जिद में दाखिल हुए, जिसके बाद मस्जिद में धमाका हुआ। तर्जमान LRH पेशावर के मुताबिक कुछ अरसलदार धमाके में 50 से जायद अफराद शहीद हुए, जबकि 194 जख्मी हुए हैं। जख्मियों में कुछ की हालत तशवीशनाक है। शदीद जख्मियों को बरवक्त तिबी सहूलियात फराहम की गई। बड़ी तादाद में डॉक्टर्स और नर्सों ने इलाज फराहम किया। पुलिस हुक्काम के मुताबिक जाए वक़ुआ से अहम शवाहिद इकट्ठे कर लिए गए हैं। धमाके की तहकीकात की जा रही हैं। पेशावर के 3 बड़े सरकारी अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज है, जबकि सिक्योरिटी भी हाई अलर्ट कर दी गई है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। 50 जानों का ज़िया बहुत नुकसान है और अफसोसनाक खबर है और काबिल मजम्मत भी है,
لیکن یہ ہمارے علم میں ہے کہ کچھ قوتیں ہیں جو پاکستان میں بد امنی اور بے چینی دیکھنا چاہتی ہیں. ہماری جو داخلی صورتحال ہے اس کو ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتی ہیں، اور یہ ہمارے پڑوس میں ہے، اور وہ نہیں چاہتے کہ یہاں امن و استحکام ہو، یہاں معاشی ترقی ہو، خوشحالی ہو. تو یہ اس قسم کی دہشت گردی کی پش پناہی بھی کرتے ہیں، اس کو ہوا بھی دیتے ہیں، ان کو اسلحہ بھی فراہم کرتے ہیں اور ان کو مالی وسائل بھی دیتے ہیں. پاکستان نے ان کا پہلے بھی مقابلہ کیا ہے. خیبر پختونخوا کے لوگوں نے بڑی جوان مرتی سے ان کا مقابلہ کیا ہے اور ان کو شکست دی ہے، اور انشاءاللہ ان کو بے نقاب بھی کریں گے اور ان کے خلاف کارروائی جاری رہے گی. پاکستان کا جب امیج بہتر ہو رہا ہوتا ہے، جب پاکستان کی عزت میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے، جب ان کے اپنے ہندوستان کے اسٹوڈنٹس کو بھی پاکستانی سفارت خانہ کھانا کھلاتا ہے، مدد کرتا ہے انخلا میں، تو پھر وہ پاکستان کو نشانہ بناتے ہیں. جی بہت شکریہ. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی ہم سے بات کر رہے تھے. دوسری جانب شیخ رشید نے کہا ہے کہ پشاور دھماکہ المناک یہ ملک کو کمزور کرنے کی سازش ہے. ہلاکتوں کی بڑی تعداد ہے، اس پر جتنی مذمت کی جائے کم ہے. وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ غیر ملکی قوتیں پاکستان کا امن خراب کرنا چاہتی ہیں. خودکش حملہ آور نے پہلے فائرنگ کی اور ایک پولیس اہلکار کو مار کر مسجد میں داخل ہوا. دوسرا پولیس اہلکار فائرنگ کے تبادلے میں زخمی ہو گیا. اسپتال میں ٹھیک دیکھ بھال ہوگی. اس حادثے کا کوئی تھریٹ الرٹ نہیں تھا. المناک حادثے کی پورا ملک مذمت کرتا ہے. چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا اور آئی جی پولیس سے رابطے میں ہیں. ادھر شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ بلاول نے سرکاری وسائل استعمال کر کے بدین میں جلسہ کیا. سندھ کے لوگ کسی مسیحا کی تلاش میں ہیں. اشارے واضح ہیں کہ سندھ کی ہوا کس جانب چل رہی ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بدین میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اپوزیشن جماعتوں کے آپس میں دل صاف نہیں. پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک دوسرے کے ساتھ بھی مخلص نہیں. عمران خان نے کہا تھا کہ تمام جماعتیں میرے خوف سے ایک ہو جائیں گی. تمام اپوزیشن جماعتیں عمران خان سے آج خوف کھا گئی ہیں. اس طرح سندھ کے لوگ تلاش کر رہے ہیں کسی مسیح کی جو آ کر انہیں اس عذاب سے نکالے جس عذاب میں آج سندھ مبتلا ہے. انصاف یہاں نہیں، تعلیم یہاں نہیں. صحت کارڈ دینا چاہتے ہیں بدین کو، اجازت نہیں. لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آپ کے سامنے ہے. کل میں حیران ہوا سن کے کہ ڈاکٹر صاحبہ بتا رہی تھی کہ جو اس وقت یہاں منشیات کا کام جو عروج پر ہے، یہ ہمارے مستقبل کا، ہمارے بچوں کا کیا بنے گا. کل رات ہم بات کر رہے تھے جلسے کے بعد کہ اگر یہ کیفیت ہے تو ہمارا مستقبل کہاں جائے گا، بدین کا مستقبل کا کیا ہوگا. اور انتظامیہ خاموش تماشائی یا ان کے ہاتھ رنگے ہوئے ہیں، یہی ہو سکتا ہے. اور تیسری بات تو مجھے دکھائی نہیں دیتی، یہ کیفیت ہے. تو بدین نے تو کل واضح پیغام دے دیا اور اشارہ دے دیا کہ سندھ کی ہوا اب کس سمت چل رہی ہے. اور انشاءاللہ پنجاب تو پہلے دے چکا، خیبر پختونخوا تو پہلے دے چکا، آزاد کشمیر تو پہلے دے چکا، گلگت بلتستان تو پہلے دے چکا. منتظر تھی قوم سندھ کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ سندھ بھی اب تیار دکھائی دے رہا ہے. پیپلز پارٹی نے فیض آباد کے بجائے ڈی چوک پر پڑاؤ ڈالنے کا فیصلہ کر لیا. پیپلز پارٹی نے انتظامیہ سے ڈی چوک پر جلسہ کرنے کی اجازت مانگ لی. پیپلز پارٹی نے خط لکھ کر انتظامیہ سے ڈی چوک پر جلسہ کرنے کی اجازت مانگ لی. پیپلز پارٹی کی جانب سے خط چیف کمشنر اسلام آباد کو لکھا گیا، جس میں کہا گیا کہ پیپلز پارٹی کا عوامی مارچ 8 مارچ کو اسلام آباد پہنچے گا. 8 مارچ کو ڈی چوک پر جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے. پیپلز پارٹی نے اس سے قبل فیض آباد کے مقام پر جلسے کے لیے 3 دن کی اجازت مانگی تھی. انتظامیہ نے 3 دن کی بجائے 1 دن جلسہ کرنے کی اجازت دی تھی. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں عدم اعتماد کے لیے اپوزیشن کی باغ دوڑ کسی کام نہیں آئے گی. نمبر گیم میں حکومت کو واضح سبقت حاصل ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے ایک بیان میں کہا کہ تمام اپوزیشن اکٹھی بھی ہو جائے تو بھی عدم اعتماد کامیاب نہیں ہوگی. جس اپوزیشن اتحاد پر اس کی اپنی جماعتیں عدم اعتماد کر چکی ہیں،
انہیں عدم اعتماد کی باتیں کرنا زیب نہیں دیتا۔ بدقسمتی سے اپوزیشن نے قومی مفادات کو بالائے طاق رکھا ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ حکومت کو اپوزیشن سے کوئی خطرہ نہیں، حکومت اپنی آئینی مدت پوری کرے گی۔ اپوزیشن کی سیاست چمکانے کی کوشش پہلے بھی ناکام رہی اور آئندہ بھی ناکام رہے گی۔ اور بات کریں گے کرکٹ کی۔ آسٹریلیا کے خلاف پہلے ٹیسٹ میچ کے پہلے روز کا اختتام ہو گیا، جس میں قومی ٹیم نے امام الحق کی شاندار سنچری کی بدولت صرف ایک وکٹ کے نقصان پر 245 رنز بنا لیے ہیں۔ راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں پاکستان اور آسٹریلیا کے مابین پہلا ٹیسٹ میچ جاری ہے، جس میں قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ پاکستان کی جانب سے عبداللہ شفیق اور امام الحق نے اننگز کا آغاز کیا اور قومی ٹیم کو پہلا نقصان 105 رنز پر ہوا، جب عبداللہ شفیق چھکا لگانے کی کوشش میں نیتھن لیو کی گیند پر کیچ آؤٹ ہو گئے۔ انہوں نے 44 رنز کی اننگز کھیلی۔ اوپننگ بلے باز امام الحق نے اپنے ٹیسٹ کیریئر کی پہلی سنچری سکور کی 132 رنز اور اظہر علی 64 سکور بنا کر وکٹ پر موجود ہیں۔ وفاقی وزیر فواد چودھری نے اسٹیڈیم کے میڈیا باکس کا دورہ کیا۔ اس موقع پر صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے وزیر اطلاعات نے بھارت کو بھی پاکستان آ کر کھیلنے کی دعوت دے دی۔ کہا بھارت سازشوں کی بجائے پاکستان آ کر کرکٹ کھیلے۔ بھارت اور پاکستان کو کھیل کو آگے لے کر جانا چاہیے۔ ہندوستان کے ساتھ لوگوں کا رابطہ اور کرکٹ بحال ہونی چاہیے۔ انڈیا والے زخمی ہیں ابھی، وہ اس ہار سے جو وہاں پہ ان کو دبئی میں ہوئی تھی ابھی تک وہ سنبھلے نہیں ہیں۔ میں ان سے بھی یہ کہتا ہوں کہ آپ لوگ، ہم تو چاہتے ہیں کہ انڈین کرکٹ ٹیم آئے پاکستان میں، زبردست میچ یہاں پہ ہونے چاہیے، اور بجائے اس کے کہ آپ پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کو روکنے کی ایفرٹ کریں، ہمیں پاکستان اور انڈیا کو ایک دوسرے کی کرکٹ کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں اپنے جھگڑے جو ہیں ان کو پیچھے رکھ کے ہمیں کھیل کو بڑھانا چاہیے، اور ہم تو چاہتے ہیں کہ فلم میں بھی کوآپریشن ہو، کرکٹ میں بھی ہو۔ اور یہ 65% لوگ ہیں جنہوں نے مودی کو ووٹ نہیں دی، اب وہ لوگ جو ہیں وہ کیوں سفر کر رہے ہیں مودی جی کی پالیسیز کو؟ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ہندوستان کے ساتھ جو لوگوں کا تعلق ہے وہ بحال ہونا چاہیے، کرکٹ بحال ہونی چاہیے، فلم بحال ہونی چاہیے، میوزک بحال ہونا چاہیے۔ میرا تو یہی ماننا ہے، اور مجھے امید ہے کہ ہندوستان میں بھی ایسی آوازیں ہوں گی جو مودی کی جو ایکسٹریمزم ہے اس کو مسترد کرے گی۔ اور 65% لوگوں نے مودی کو ووٹ نہیں دیے انڈیا میں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ لوگ جو ہیں ان کو بھی ہم وہ سفر کر رہے ہیں مودی کی پالیسیز کے نتیجے میں، اور منارٹیز اور مسلمان بغیر کر ہی رہے ہیں۔ اور اب بات کریں گے پینڈیمک کورونا کی۔ کورونا کی 5ویں لہر کے وار کم ہونے لگے۔ مثبت کیسز کی شرح 2.5% ریکارڈ کی گئی۔ پاکستان میں کورونا کے باعث مزید 11 مریضوں کا انتقال ہو گیا۔ اموات کی تعداد 30,248 تک جا پہنچی۔ 24 گھنٹوں میں 953 نئے کیسز رپورٹ ہونے سے مریضوں کی تعداد 15,12,000 ہو گئی۔ اب تک 14,51,665 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 890 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ اور آپ کو بتائیں، کراچی کی سڑکیں موت مارٹنے لگیں۔ صرف 2 ماہ میں 151 شہری ٹریفک پولیس کی غفلت اور بے ہنگم ٹریفک کے باعث جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ 700 سے زائد زخمی ہوئے۔ تفصیلات دیکھیے اس خصوصی رپورٹ میں۔ شہر قائد میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیاں فیشن بن گئی۔ دن کے اوقات میں ہیوی گاڑیوں کا شہر میں داخلہ ممنوع ہے، لیکن ٹریفک پولیس کی مہربانیوں کے باعث بڑے بڑے ٹینکر شہر کی شاہراہوں پر دندناتے نظر آتے ہیں۔ ایدی فاؤنڈیشن کی جاری کردہ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ 2 ماہ میں کراچی میں 151 شہری ٹریفک حادثات کی بھینٹ چڑھ گئے، جبکہ اسی دوران 784 افراد زخمی ہوئے، جن میں سے بڑی تعداد میں لوگ زندگی بھر کے لیے معذور ہو گئے۔ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ کراچی کی سڑکوں پر تیز رفتار ڈرائیور شہریوں میں موت تقسیم کرنے لگے، اور حادثات میں متعلقہ محکموں کی غفلت کی وجہ سے تشویشناک حد تک اضافہ دیکھا گیا۔ ایدی انفارمیشن رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ جنوری سے 2 مارچ تک 151 شہری حادثات میں جاں بحق ہوئے، جبکہ 2 ماہ میں 784 افراد زخمی ہوئے۔ یاد رہے کہ صرف یونیورسٹی روڈ پر گزشتہ روز طلبہ سمیت 2 افراد جاں بحق ہوئے، جبکہ کورنگی میں بس نے 2 سگے بھائیوں کو کچل کر ابدی نیند سلا دیا۔ یونیورسٹی روڈ طلبہ عائشہ کی موت کا سبب بھی ٹریفک حادثہ ہی بنا۔
جبکہ کورنگی میں دونوں بھائیوں کو کچلنے والا ڈرائیور بھی فرار ہے۔ خیال رہے یونیورسٹی روڈ پر پہلے بھی ٹریفک حادثات میں کئی طالبات جاں بحق ہو چکے ہیں۔ یہی صورتحال کراچی کی ہر سڑک کی ہے، جبکہ اس ساری خطرناک صورتحال کے باوجود ٹریفک پولیس ہر سڑک پر ٹریفک کنٹرول کرنے کے بجائے چائے پانی کے لیے جوڑ توڑ کرتی نظر آتی ہے۔ تاہم ٹریفک حادثات سے متعلق رپورٹ پر متعلقہ حکام نے فوری نوٹس لینا ناگزیر ہو چکا ہے۔ اگر ایسا نہ ہوا تو شہری اسی طرح سڑکوں پر حادثات میں اپنی قیمتی جان گنواتے رہیں گے۔ کراچی سے رپورٹ آپ نے جانی۔ ٹیلن نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں ٹیلن نیوز۔